बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, आज़ाद कश्मीर में हुकूमत साजी का अमल जो है वो अभी जारी है, और आज़ाद कश्मीर में 4 नशिस्तों पर नए इंतखाबात होने जा रहे हैं। और कैसे बैरिस्टर सुल्तान का इम्तिहान अभी तक ख़त्म नहीं हुआ, मज़ीद क्या इम्तिहान उनका बाकी है, इस वीडियो में तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखेंगे। और आपको ये बताएंगे कि 23 अगस्त का दिन आज़ाद कश्मीर में क्यों अहमियत इख्तियार कर गया है। ये अहम तरीन तफसीलात आपके सामने रखेंगे। पहले पेश खिदमत है जनाब इलेक्शन का वो शेड्यूल जो कि 4 नशिस्तों के हवाले से जो है वो जारी किया गया है। तो मामला कुछ यूँ है कि आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन का 4 खाली नशिस्तों पर इंतखाबात का शेड्यूल जारी। ये 4 नशिस्तें हैं जनाब आज़ाद जम्मू कश्मीर कौंसिल की। इस हवाले से भी तफसीलात आपके सामने रखेंगे कि कानून साज असम्बली क्या है और आज़ाद जम्मू कश्मीर कौंसिल क्या है। लेकिन पहले आपको ये बताते हैं कि ये जो शेड्यूल जारी किया गया है, इसके मुताबिक 4 जो खाली नशिस्तें हैं वहाँ पर कागजात नामजदगी 13 अगस्त सुबह 9 बजे से 2 बजे तक आरओ यानी रिटर्निंग ऑफिसर के पास जमा कराए जाएंगे। शेड्यूल के मुताबिक कागजात की जो जांच पड़ताल है वो 2 बजे के बाद होगी, जबकि कागजात मुस्तरद करने के खिलाफ अपीलें 6 अगस्त को दायर की जाएंगी। आज़ाद कश्मीर इलेक्शन कमीशन के मुताबिक अपीलों की समाअत 21 अगस्त सुबह 9 बजे से 12:30 बजे तक होगी। इलेक्शन कमीशन खुद करेगा और अपीलों पर फैसले 21 अगस्त 1 बजे से शाम 4 बजे तक सुनाए जाएंगे। और शेड्यूल के मुताबिक उम्मीदवार 22 अगस्त 11:30 बजे से पहले अपने कागजात नामजदगी वापस ले सकते हैं, जबकि उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 22 अगस्त को लगाई जाएगी। और इलेक्शन कमीशन के मुताबिक पोलिंग 23 अगस्त को सुबह 10 बजे से 2 बजे तक असम्बली हाल में होगी। और 53 अरकान असम्बली, जिनकी तादाद असल में 52 है क्योंकि पीपल्स पार्टी के चौधरी यासीन 2 नशिस्तों से जीते, 52 अरकान असम्बली कश्मीर कौंसिल के 4 मेंबरान का इंतखाब करेंगे। जी बिल्कुल, वोट जो डाले जाएंगे वो आम आवाम नहीं डालेंगे, बल्कि जो आवाम की जानिब से 53 अरकान मुंतखब किए गए आज़ाद कश्मीर की कानून साज असम्बली के, वो जो है वो इनके लिए वोट डालेंगे। गोया ये समझ लीजिए कि जैसे कौमी असम्बली के साथ सेनेट है पाकिस्तान में, इसकी हैसियत भी कुछ वोट डालने के हवाले से इस किस्म की है। बाकी मामला जनाब आपके सामने रखते हैं कि मामला ये है क्या, और आज़ाद कश्मीर जो कौंसिल है वो कैसे काम करती है, क्या इसके पास इख्तियारात हैं, वो आपके पास रखते हैं। माजी का अगर हम जायज़ा लें तो जनाब अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं उनके मुताबिक मसला कश्मीर के हल तक आज़ाद कश्मीर का जो इंतज़ाम है वो पाकिस्तान के पास है। और आपके लिए जानना ये ज़रूरी है कि कश्मीर कौंसिल जो है वो इस ज़िम्मेदारी की अदायगी के लिए पुल का किरदार अदा करती रही है, कर रही है और करती रहेगी। ये इसकी अहम तरीन ज़िम्मेदारी है। और कश्मीर कौंसिल के जो चेयरमैन हैं वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान होते हैं। वाइस चेयरमैन सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर जो कि अभी मुंतखब होंगे 17 अगस्त को, और कभी इम्कान है कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद होंगे और उनका इम्तिहान बिल्कुल उसके ऊपर हम आपसे बात करते हैं। पहले बता दें कौंसिल के हवाले से, और इसी तरह इसके अंदर इंचार्ज जो वफाकी वज़ीर हैं इंचार्ज बराए कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान, वो इसके अंदर शामिल होते हैं जनाब। और जो दीगर वज़ीर हैं वो वज़ीर अमूर कश्मीर खैर हो गए शामिल, दीगर वज़ीर ख़ज़ाना, वज़ीर दिफा और वज़ीर रेलवे और एक सेनेटर भी शामिल होते हैं। जबकि आज़ाद कश्मीर कानून साज असम्बली के मेंबरान असम्बली जो हैं वो कश्मीर कौंसिल के 6 अरकान का इंतखाब करते हैं। सेनेटर्स की तरह इनकी मुद्दत होती है, और इस मरतबा 4 अरकान की जो मुद्दत है वो ख़त्म हुई, और 4 अरकान की मुद्दत के ऊपर जो है वो 4 नए अरकान के हवाले से जो इलेक्शन है वो होने जा रहे हैं। और बाज़ लोग इस आज़ाद कश्मीर कौंसिल को एक खामोश इदारा समझते हैं, अगरचे अब इसमें 13वीं आइनी तरमीम के बाद इसमें कुछ तब्दीलियाँ हुई हैं जिनके ऊपर कुछ सवालात पैदा हुए, और अब ये इतलात हैं इस हवाले से कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें रिवर्स करने के हवाले से 14वीं आइनी तरमीम भी लाई जा रही है। लेकिन माजी के ये तमाम पहलू हम आपके सामने रख रहे हैं कि कैसे आज़ाद जम्मू कश्मीर जो है वो अबूरी आइन के तहत कश्मीर कौंसिल जो है वो एक अथॉरिटी हुआ करती थी, और बज़ाहिर खामोश नज़र आने वाली ये अथॉरिटी इसकी मर्ज़ी के बगैर कानून कोई पास नहीं हो सकता था। यहाँ तक कि अखबार का जो डिक्लेरेशन है वो भी इसकी मंजूरी के बगैर जो है वो जारी नहीं हो सकता था, क्योंकि आज़ाद कश्मीर के अबूरी आइन एक्ट की दफ़ा 31 के मुताबिक कश्मीर कौंसिल जो है वो आज़ाद कश्मीर की कानून साजी, आज़ाद कश्मीर में कानून साजी के लिए उतनी ही बाइख्तियार हुआ करती थी जितनी आवाम के वोटों से मुंतखब होने वाली आज़ाद जम्मू कश्मीर की कानून साज असम्बली। और जनाब अहम तरीन मामला है कि इसके अंदर जनाब जो इसकी
دفعہ 31 کی جو شق 3 ہے وہ بڑی اہم ہے، جس کے مطابق کشمیر کونسل اور آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی جو ہے وہ اقوام متحدہ کمیشن برائے پاکستان اور بھارت اس حوالے سے، جبکہ دفاع، سیکیورٹی، کرنسی سمیت خارجی امور اور بیرونی امداد کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی وہ قانون سازی نہیں کر سکتے، کیونکہ یہ جو تمام چیزیں ہیں یہ وہ حکومت پاکستان کے ساتھ مل جل کر جو ہے وہ چلائیں گے، طے کریں گے، یعنی یہ شعبے جو ہیں وہ مرکزی طور پر پاکستان کے پاس ہوں گے، جیسے دفاع، سیکیورٹی امور، کرنسی اور خارجہ کے امور اور بیرونی امداد کے حوالے سے۔ جبکہ ایک اور اہم ترین اس کے اندر پوائنٹ یہ ہے جناب کہ کشمیر کونسل کے پاس سب سے اہم چیز جو ہوا کرتی تھی وہ ریاست بھر سے جمع ہونے والا ٹیکس تھا۔ ریاست کے تمام انکم ٹیکس کمشنر کونسل کے ماتحت ہوا کرتے تھے اور تمام ریونیوز براہ راست کونسل کے پاس جاتا تھا، جس کا 80% حکومت آزاد کشمیر اور 20% کشمیر کونسل رکھتی تھی، اور اس کونسل کے اندر یقیناً جو ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم بھی شامل ہیں، صدر آزاد کشمیر بھی شامل ہیں اور وفاقی وزراء بھی شامل ہیں۔ اس طرح سے اس کے اوپر اعتراضات بھی جو ہے وہ سامنے آیا کرتے تھے اور بات بھی ہوتی تھی، اور 13ویں آئینی ترمیم میں اس میں کچھ تبدیلیاں کی گئیں تو اس کے اوپر بھی بعض لوگوں نے اعتراض کیا۔ یہ مسلم لیگ نواز کے راجہ فاروق حیدر کے دور میں یہ تبدیلیاں ہوئیں، اور اب اس حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو ہے وہ شاید اس کو ریورس کرنے کے حوالے سے بھی پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت موجودہ بنی ہے وہ کوشش کرے گی۔ تاہم اس کے اوپر آپ کا فیڈ بیک بھی چاہیے، خاص طور پہ ہمارے جو کشمیری بھائی ہیں وہ اس کے حوالے سے اپنا کمنٹ کر سکتے ہیں، دیگر پاکستانی بھائی بھی ہمارے اس کے اوپر رائے دے سکتے ہیں کہ ہونا کیا چاہیے، اختیارات زیادہ کس کے پاس ہونے چاہیے، کیسے ہونے چاہیے۔ کشمیر کے مستقبل کے حوالے سے بھی آپ جو ہیں وہ اس کے اوپر کمنٹ کر سکتے ہیں۔ اب جناب بات کرتے ہیں بیرسٹر سلطان کے اوپر کہ کیسے ان کا امتحان جو ہے وہ ابھی تک ختم نہیں ہوا۔ جی بالکل، کیونکہ آزاد کشمیر کی جو کونسل ہے، جموں کشمیر کونسل جسے کہتے ہیں، اس کے انتخابات جو کہ 23 اگست کو ہونے جا رہے ہیں، اس کے لیے 52 ارکان اس وقت جو موجود ہیں آزاد کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کے اندر، جیسا کہ میں نے بتایا کہ ان تمام نے ووٹ کرنے ہیں، جس کے اندر 32 ارکان پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، اور بیرسٹر سلطان محمود کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے صدر ہیں، ان کی بھاری ذمہ داری ہے، ان کا یہ امتحان ہے کہ کشمیر کونسل کے جو ممبران منتخب ہونے جا رہے ہیں ان میں اکثریت جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہو، اور یہ اکثریت صرف اسی صورت میں ہو سکتی ہے جبکہ تمام پاکستان تحریک انصاف کے جو تمام 32 ارکان ہیں وہ پارٹی پالیسی کے مطابق اسی شخص کو ہی ووٹ کریں جس شخص کو جو ہے وہ پارٹی کی جانب سے نومینیٹ کیا گیا ہے۔ اور اس میں ظاہری بات ہے بیرسٹر سلطان محمود انتہائی اہم ترین کردار ادا کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ پارٹی کے صدر ہیں۔ اگر اس موقع کے اوپر کسی قسم کے کوئی اختلافات پیدا ہوتے ہیں اور آزاد جموں کشمیر کونسل کے اندر پاکستان تحریک انصاف اپنی مطلوبہ نشستیں حاصل نہیں کر پاتی تو ایک بڑا سوالیہ نشان ہوگا، لیکن اس سے پہلے کیونکہ صدر ریاست آزاد کشمیر کا الیکشن ہے، جس کے لیے ممکنہ اور مضبوط امیدوار جو ہیں وہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری ہیں، اور لیکن ان کے حوالے سے بعض لوگ جو ہے وہ ان کے قریبی ذرائع یہ بھی انکشاف کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ انہیں بعض اپنے قریبی ذرائع کی جانب سے یہ مشورہ بھی دیا گیا ہے کہ وہ پارلیمانی سیاست کو ترک نہ کریں، کیونکہ جب وہ صدر بنیں گے آزاد کشمیر کے تو پھر انہیں جو سیاسی عہدہ ہے سیاسی جماعت کی سربراہی کا اور اس کے ساتھ ساتھ جو قانون ساز اسمبلی کے وہ ممبر بنے ہیں دونوں انہیں چھوڑنا پڑیں گے۔ تو اس حوالے سے وہ ابھی ذاتی صلاح و مشورے کر رہے ہیں تمام اپنے دوست احباب اور قریبی ساتھیوں کے ساتھ، دیکھتے ہیں کہ اس معاملے میں کیا اپڈیٹس جو ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ تو جناب یہ تھی تازہ ترین تفصیلات، اہم ترین معاملات آزاد کشمیر کے حوالے سے۔ اس حوالے سے مزید بھی ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں گے۔ ویڈیو کے فیڈ بیک کے طور پر کمنٹ ضرور کیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔